बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। एक मर्द के लिए इस दुनिया की जो सबसे बड़ी नेमत है वो नेक बीवी है, क्योंकि नेक बीवी के साथ जिंदगी पुरसकून बना देता है। और इसके बरक्स अगर किसी मर्द की जिंदगी में जाहिल और बद अखलाक औरत आ जाए तो इस मर्द की जिंदगी अजाब बन जाती है। आज की वीडियो में हम आपको अच्छी औरत की 10 निशानियां बताएंगे। ये 10 निशानियां आपको हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के फरमान के मुताबिक बताएंगे, जो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अच्छे अखलाक वाली औरत की बताई। आजकल तो हर नौजवान मर्द चाहता है कि उसको कोई अच्छे अखलाक वाली औरत मिले, तो उसके लिए 10 निशानियां हैं, वो आप देख लें। वो अखलाक वाली औरत जो है वो आपके लिए अच्छी साबित होगी। ये 10 निशानियां क्या हैं, इस हवाले से मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में नेक औरत की निशानियों के बारे में भी बताएंगे, लेकिन पहले आपको हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वो अहकामात बताते हैं जिसमें अच्छी औरत को 10 निशानियां बयान हुई हैं। रवायत में आता है कि औरत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आई और सवाल किया कि अच्छे अखलाक वाली औरत कौन सी है। तो आपने फरमाया कि जिस औरत में 10 निशानियां पाई जाएं तो समझ लेना कि वो औरत अच्छे अखलाक की मालिक है। फरमाया कि अच्छी औरत की पहली निशानी ये है कि वो झगड़ा कम से कम करने वाली होती है। ये ना तो दूसरे लोगों से झगड़ती है और ना ही अपने खामन से तलख कलामी करती है। याद रहे कि खामन के साथ झगड़ा करने वाली और वैसे ही झगड़ा करने वाली औरत अल्लाह को पसंद नहीं, और ऐसी औरत पर अल्लाह का कहर नाजिल होता है। नंबर 2 पर जो औरत के अंदर निशानी होती है अच्छी अखलाक वाली औरत की, वो है फरमाया कि दिन में 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाली औरत इस्लाम की मुकद्दस शहजादी है। जो औरत घर के कामों से वक्त निकाल कर 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करती है, और औरत बहुत बहुत ही बाकमाल है और अल्लाह के यहाँ इसकी बड़ी कदर कीमत है। अल्लाह ऐसी औरत से खुश होता है, और जानबूझकर नमाज छोड़ने वाली औरत अल्लाह को पसंद नहीं है। इसलिए औरत को चाहिए कि नमाज की पाबंदी लाजमी करे। इससे घर के अंदर अल्लाह की रहमतें उतरेंगी और घर में बरकतें होंगी। नंबर 3 पर जो हजरत आयशा ने फरमाया कि दूसरी औरत के ऐबों पर नजर डालने की बजाय अपने ऐबों पर नजर डालने वाली औरत, याद रहे कि दीन इस्लाम ने हमें इस बात से रोकता है कि दूसरे के ऐबों को बयान किया जाए और इनको अच्छा ला जाए, बल्कि इस्लाम की तालीम यह है कि अपने ऐबों को तलाश किया जाए और उनकी उस तरह की जाए। एक की बात को सुनकर दूसरे को बताना और एक दूसरे को जुदा करना, ये अल्लाह को पसंद नहीं। नंबर 4 पे है, ऐसी औरत दूसरों की लग्जश पर नजर नहीं करती बल्कि अपनी लज़्ज़शों को तलाश करती है और इनको दुरुस्त करने की कोशिश करती है। नंबर 5 पे फरमाया, ऐसी औरत अपने हाथ को खुला रखती है, सखावत करती है और सदके में देर नहीं करती, और ज़रूरतमंद औरतों की मदद में ऐसी औरत पेश होती है। याद रखो कि सदका बलाओं को टाल देता है। कहते हैं बनी इसराइल की औरत थी जो कपड़े धो रही थी, एक फकीर आया और उसने सवाल किया। इसके पास एक रोटी थी, इसने आधी रोटी फकीर को दे दी और आधी अपने लिए रख ली। कुछ देर गुजरी कि एक भेड़िया आया और इसके बच्चे को उठा कर ले गया और इस भेड़िए के पीछे भागी जा रही थी ताकि अपने बच्चे को इससे बचाए। थोड़ी दूर जाने के बाद एक शख्स रास्ते में आया, इसने भेड़िए को रोका और इसके मुंह से बच्चा निकालकर औरत के हवाले कर दिया। औरत ने उस शख्स पर शुक्रिया अदा किया तो कहने लगा, मैं इंसान नहीं बल्कि फरिश्ता हूं और तेरी आधी रोटी ने तेरे बच्चे की जान बचाई है।
اسی لیے فرمایا کہ اچھی عورت وہ ہے جو صدقہ دینے میں دیر نہ کرے۔ نمبر 6 پہ ہے، ایسی عورت اپنے شوہر کے سامنے اس کے ماں باپ کی شکایت نہیں کرتی، کیونکہ ایسی عورت جو شوہر کے سامنے اس کے ماں باپ کا گلہ کرتی ہے وہ بدترین عورت ہے۔ ایسی عورت بدترین عورت ہے تو شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کی بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ نمبر 7 پہ ہے اچھی عورت کی نشانی کہ اچھی عورت وہ ہے جو شوہر کی ہر خوشی کا خیال رکھتی ہے، اس کو گھر سے رخصت کرتے وقت دروازے تک جاتی ہے، اس کی ضرورتوں کو پورا کرتی ہے اور گھر میں آتے وقت اس کا استقبال خوشی سے اور مسکرا کر کرتی ہے۔ نمبر 8 پہ اچھی عورت کی جو نشانی ہے، اچھی عورت اپنے شوہر کے سامنے معذرت کرنے میں شرم محسوس نہیں کرتی، بلکہ اپنی غلطی کو تسلیم کرتی ہے اور شوہر سے معافی مانگتی ہے۔ کوئی بھی ایسا کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہوئی ہو تو فوراً معذرت کرتی ہے اور شوہر کو راضی کرتی ہے۔ یہ ہے اچھی عورتوں کی نشانیاں، اور جس میں یہ ہو وہ اچھی عورت ہے۔ اچھی عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کی نافرمانی نہیں کرتی اور اپنے شوہر کی بات مانتی ہے، اس کو کبھی بھی کسی بات سے منع نہیں کرتی اور نہ ہی کبھی اپنے شوہر کی خواہش سے انکار کرتی ہے۔ اور آخری نشانی یہ ہے کہ ایسی عورت نہ صرف خوشی میں اپنے خاوند کا ساتھ دیتی ہے بلکہ برے وقت میں بھی اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ 10 نشانیاں ہیں جن کے بارے میں مولانا جلال الرومی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کسی عورت میں موجود ہو تو وہ اچھی عورت ہے۔ ایسی ہی عورت کا انتخاب کرنا چاہیے، اور پہلے ہی ذکر ہو چکا کہ اگر عورت نیک ہوگی تو خامند کی دنیا زندگی جنت کی مثل ہوگی، اور اگر نیک عورت سے نکاح نہ ہو تو زندگی جہنم کی مثال بن جاتی ہے۔ چلیے اب قرآن پاک کی روشنی میں یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں نیک عورت کی کیا خوبیاں بیان کی گئی ہیں۔ تو اس حوالے سے سورۃ نساء میں اللہ تعالیٰ نے یوں وضاحت فرمائی ہے، نیک عورت فرما بردار ہوتی ہے، اپنے رب کی بھی اور اپنے خاوند کی بھی پوشیدہ باتوں کی حفاظت کرتی ہے، بس سبب اس کے کہ اللہ نے اس کی بھی حفاظت فرمائی۔ اس آیت میں اللہ نے بھی نیک عورتوں کی جو صفات اور نشانیاں بتائی ہیں وہ یہ ہیں کہ جو عورت نیک ہوتی ہے اس کی نشانیاں یہی ہے کہ وہ اپنے رب کی اور اپنے شوہر کی اطاعت گزاری کرتی ہے اور پوشیدہ بات کی حفاظت کرتی ہے، یعنی اپنے شوہر کے راز کو راز رکھتی ہے۔ یاد رہے کہ یہ راز بھی ایک امانت کی طرح ہوتا ہے۔ جیسے امانت کی حفاظت ضروری ہے، اسی طرح سے کسی بھی شخص کے راز کی حفاظت لازمی ہے۔ لیکن عام مشاہدہ یہ ہے کہ عورت اس فعل میں بہت ہی کمزور ہوتی ہے۔ عورت کے لیے کسی بات کو یا کسی راز کو پوشیدہ رکھنا بہت مشکل ہے۔ البتہ عورتیں نیک ہوتی ہیں، وہ اپنے شوہر کے راز بھی پوشیدہ رکھتی ہیں اور باقی لوگوں کے رازوں کو بھی پوشیدہ رکھتی ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے اپنے شوہر کی فرما برداری کی، تو ایسی عورتیں بہت کم ہیں جو کہ اپنے خاوند کی فرما برداری ہوتی ہیں، بلکہ عورتوں کی یہ فطرت ہے کہ وہ نہ صرف اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی نہ شکری کرتی ہیں بلکہ اپنے خاوند کی بھی نہ شکری کرتی ہیں، جو کہ سخت گناہ ہے، اور عورتوں کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ حدیث میں بھی ایسی عورتوں کے لیے تنبیہ کی گئی ہے کہ جو کہ اپنے شوہر کی اطاعت نہیں کرتی اور اپنے شوہر کی احسان مند ہونے کی بجائے ان کی ناشکری کرتی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 152 میں روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے آگ دکھائی گئی، میں نے اس جیسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا، اور اس جہنم میں اکثریت عورتوں کی نیکی ہے۔ تو صحابہ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عورتوں کی اکثریت کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
अपने कुफर यानी नाशुक्री की वजह से, तो सहाबा ने अर्ज किया क्या वो अल्लाह के साथ कुफर करती हैं? वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खावंद और एहसान की नाशुक्री करती हैं। अगर आप इनमें से किसी के साथ जिंदगी भर एहसान करते रहो तो फिर वो आपसे कोई खिलाफ मिजाज चीज़ पाए तो ये कहती हैं कि मैंने सारी ज़िंदगी तुमसे कोई खैर देखी ही नहीं। अब औरतें खुद ही अपनी इस्लाह कर लें ताकि वो खुद को जहन्नम की आग से बचा सकें। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारी आज की इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऐसी औरत से शादी करें जिनमें ये खसूसियात पाई जाए, और आपकी ज़िंदगी अच्छी होगी। बहुत शुक्रिया।